बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेयर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक। बेटे, हम आज आपसे मुखातिब हैं इंस्ट्रक्टर उर्दू की तैयारी के लिए। उर्दू दान तबके के लिए ऑब्वियसली हम इंतज़ार में थे। तमाम उर्दू अदब के हल्के तालिब इल्म असातिज़ा भी इंस्ट्रक्टर उर्दू के पेपर की डेट के लिए। पब्लिक सर्विस कमीशन ने बेटा इंस्ट्रक्टर उर्दू के पेपर की डेट अनाउंस कर दी है। 30 जून को ये पेपर होने जा रहा है। ऑब्वियसली तमाम जो बच्चे हैं, तमाम जो कैंडिडेट्स हैं, वो इंडिविजुअली या मुख्तलिफ़ फोरम्स पे तैयारी कर रहे होंगे। हमने बेटा कंप्रीहेंसिव 2 टेस्ट सीरीज़ इस इंस्ट्रक्टर उर्दू की तैयारी के लिए चलाई हैं। ऑब्वियसली मेरे स्टूडेंट समेत जो मुझसे रिलेट थे, मुझसे अटैच थे, बहुत सारे बच्चे थे जो तैयारी कर रहे थे मुख्तलिफ़ फोरम्स पे, इनफरादी तौर पर अपनी तैयारी कर रहे थे, फुट नोट्स बना रहे थे। ठीक है, अब टाइम कौन सा है? अब टाइम है बेटा उनको चेकआउट करने का। ऑब्वियसली हम 2 से 3 हफ़्तों के बाद पेपर देने के लिए जा रहे हैं। अब हमने एग्ज़ामिन करना है अपनी तैयारी को कि हम किस जो है वो फ़ेज़ में, किस मरहले में, किस स्टैंडर्ड पे खड़े हैं। ठीक है, और हमने पब्लिक सर्विस कमीशन के लेक्चरर उर्दू के पेपर के स्टैंडर्ड को इंशाल्लाह जो है वो क्रैक करना है। अब इसका तरीक़ाकार क्या होगा? हमने 50 टेस्ट की बेटा जो सीरीज़ थी हमारे कंप्रीहेंसिव सेशन की, उनको रिव्यू किया है, उनको रीशेप किया है, और हमने उनके 12 मुख्तलिफ़ जो है वो फेजेज़ में 12 मुख्तलिफ़ कंटेंट्स बनाए हैं, कंटेंट लिस्ट बनाई है। उनका क्या मकसद है? ऑब्वियसली उनका मकसद ये है कि उर्दू अदब से मुंसलिक उन तमाम स्टूडेंट्स को जिन्होंने इंस्ट्रक्टर उर्दू का पेपर देना है, जिन्होंने तैयारी कर ली है, जो तैयारी कर रहे हैं, या जो बाज़ाब्ता तौर पर अभी तक तैयारी के साथ नहीं जुड़े हैं, उनको हमने इसमें जो है वो एड्रेस करना है। हमने इस ऑडियंस को बेटा ये बावर करवाना है कि ये जो मेजर टॉपिक्स हैं, ये जो माइनर टॉपिक्स हैं, इनको आपने एक तो बाज़ाब्ता तौर पर तैयार करना है। अगर आप तैयार कर चुके हैं तो आपने इनको चेकआउट करना है। अब ऑब्वियसली 50 to 60 वो मेजर टॉपिक्स थे, उनको जब हमने रिव्यू किया है तो मुश्किल था उनको रीशेप करके 10-12 जो है वो मुख्तलिफ़ टॉपिक्स में मर्ज करना। तो उसका मैंने तरीक़ाकार क्या किया है कि हमने उर्दू तारीख़ का सिर्फ़ एक टॉपिक रखा है। उसमें उर्दू ज़ुबान की इब्तदा, उर्दू ज़ुबान के नज़रियात, उर्दू ज़ुबान के नाम, उर्दू लिसानियात, उर्दू सौतियात, उर्दू ज़ुबान के मुख्तलिफ़ नज़रियात, शुमाली हिंद में उर्दू ज़ुबान व अदब का इब्तदा और इर्तिका, और जनूबी हिंद में उर्दू अदब का इब्तदा और इर्तिका, इसको हमने सिर्फ़ एक टॉपिक में रखा है ताकि तहक़ीक़ से रिलेटेड, उर्दू ज़ुबान की इब्तदा और इर्तिका और तश्कील से रिलेटेड जो 2, 4, 10 सवालात हों उनको हम इसमें एड्रेस कर सकें। दूसरा बेटा जो टॉपिक होगा वो उर्दू अदब का इर्तिका है, इब्तदा से लेकर दाग दहलवी तक। हमने इसको एक ही टॉपिक में मर्ज किया है कि शुमाली हिंद के जो मेन हमारे बड़े उदबा थे, शोरा थे, इसी तरह शुमाली हिंद के, जनूबी हिंद के, कुतुब शाही दौर के, आदिल शाही दौर के, इसके बाद अहद ज़री में अपना मीर हैं, सौदा हैं, दर्द हैं, इसके बाद अबूरी दौर में मुसफ़ी हैं, आतिश हैं, नासिख हैं, जुर्रत हैं, गालिब और मोमिन का दौर है, और इसे हमने जो है वो एंड किया है हज़रत दाग पर। दाग दहलवी तक हमारा ये दूसरा टॉपिक चलेगा, दूसरा ये टेस्ट बनेगा इंशाल्लाह। और तीसरे टॉपिक में बेटा हम जदीद उर्दू शायरी को टारगेट करेंगे। जदीद उर्दू शायरी को हमने हाल ही से स्टार्ट किया है। हाल ही से लेकर अहद लम्हा हाज़िर तक जितने भी बड़े नाम हैं उनका तारुफ़, उनकी तख्लीक़ात का तारुफ़, और वो तमाम पॉसिबल क्वेश्चन जो पब्लिक सर्विस कमीशन में इंस्ट्रक्टर उर्दू के पेपर में पूछे जा सकते हैं, उनको हम इंशाल्लाह इसमें एड्रेस करेंगे। आपका बेटा चौथा टॉपिक असनाफ़ नज़्म का तारुफ़ बनेगा। उसमें रिवायती असनाफ़ के साथ साथ मैंने कोशिश की है कि जो जदीद असनाफ़ शायरी हैं उसमें तराइले आई है, उसमें नज़मीना आया है, ठीक है, सानेट और हाइको तो पहले हैं ही ऑब्वियसली। तो इन जदीद असनाफ़ को हमने उसमें इंशाल्लाह एड्रेस करना है। हमने उनकी ना सिर्फ तफ़हीम व तारीफ़ करनी है और उनकी अव्वली सूरत पे जाना है, बल्कि जो अहम राइटर्स हैं, लिखारी हैं, उनका तारुफ़ और तफ़हीम भी उनमें शामिल करना है। ऑब्वियसली बेटा आपका 5वां टॉपिक जो है वो असनाफ़े नसर का बनेगा। इब्तदा से लेकर दास्तान, नावल, अफसाना, ड्रामा और सफ़रनामा
اور اس کے ساتھ ساتھ مکتوب نگاری ہے، اس کے ساتھ انشائیہ ہے، ناولٹ ہیں، اور جتنی بھی ذیلی اور ضمنی جو نثر کی اصناف ہیں ہم نے ان کو ایڈریس کرنا ہے، اور ان کے لکھاریوں کو، ان کے رائٹرز کے تعارف کو آپ کے 5ویں 6ٹھے جو ہے وہ ٹاپک میں ایڈریس کرنا ہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ہم اس فیز میں داخل ہوں گے جو گرامر کا فیز ہے، ہمارا بیسک کانٹینٹ ہے۔ آبویسلی اس میں بیان و بدیع ہوگا، اس میں جو ہے وہ بیسک قواعد ہوں گے، اس میں عروض ہوگا، ٹھیک ہے۔ ان کو بیٹا میں نے ان کی تشکیل جو ہے وہ ترتیب جو رکھی ہے، 3 ٹیسٹ دیے ہیں ہم نے قواعد کو۔ بیسک قواعد الگ ہوگا اور بیان و بدیع اور عروض الگ ہوگا انشاءاللہ۔ اب اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں اردو جرنل کی طرف۔ روزمرہ، محاورہ، ضرب الامثال، شعراء کے القابات، ان کے اعزازات، ٹھیک ہے، اور ان کی شہرت، ان تمام کو اردو کی آئینی حیثیت کو، ٹھیک ہے، اردو کی قومی حیثیت کو، سرکاری حیثیت کو، یا جنرل اردو کے متعلق جتنے بھی سوالات ہیں ہم ان کو اس ٹاپک میں ایڈریس کریں گے۔ بیٹا ٹوٹل 10 ٹاپکس بنیں گے یہ۔ 28 تاریخ کو انشاءاللہ اللہ نے میری اور آپ کی زندگی رکھی تو ہم یہ ٹیسٹ سیریز مکمل کریں گے، اور 28 کو آپ کا انشاءاللہ فائنل انسٹرکٹر اردو کا پبلک سروس کمیشن سٹینڈرڈ کا فائنل ٹیسٹ ہم کنڈکٹ کریں گے انشاءاللہ۔ بیٹا یہ ٹوٹل 20 دن کی کریش ٹیسٹ سیریز ہوگی، جس میں آپ اپنے آپ کو ایگزامن کر سکیں گے، ریویو کر سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے باضابطہ تیاری نہیں کی ہے تو آپ کم وقت میں، کم پیسوں میں بہترین تیاری جو ہے، سٹینڈرائز تیاری جو ہے وہ ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے کر سکتے ہیں۔ 3000 بیٹا اس مکمل سیشن کی فیس ہوگی۔ اس میں مواد ہم آپ کو فراہم کریں گے، گائیڈنس ہم آپ کو فراہم کریں گے، میجر ٹاپکس پہ آڈیو ویڈیو لیکچرز ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ۔ کوشش کریں وقت ضائع کیے بغیر کل سے ہی انشاءاللہ، کیونکہ اب ہمارے پاس ٹائم بالکل نہیں ہے، 3 ہفتے ہیں۔ میری کوشش ہے کہ ان 3 ہفتوں کو ہم بہترین صورت میں یوٹیلائز کریں، اور اس کریش ٹیسٹ سیریز میں ہم اون سٹینڈرڈز کو ملحوظ خاطر رکھیں جن پہ آگے چل کر آپ نے پبلک سروس کمیشن کا پیپر دینا ہے۔ 20 ڈیز ہیں بیٹا ٹوٹل، اور 12 ٹاپکس بنیں گے۔ ہم نے ان کو جو ڈیوائیڈ کیا ہے، اس میں پورا اردو لٹریچر آئے گا، آپ کا ایم اے کا سلیبس آئے گا، انٹر کا سلیبس آئے گا، گریجویشن کا اردو کا سلیبس آئے گا، اور آبویسلی پریویس جو پاسٹ پیپرز ہیں ان کو ہم انشاءاللہ اس میں ایڈریس کریں گے۔ کوشش کریں، اب وقت ضائع کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ایم کے پریپریشن بیٹا آپ کو اس کریش ٹیسٹ سیریز میں 3000 کی فیس میں جو ہے وہ اردو لٹریچر کا پورا جو سلیبس ہے وہ نہ صرف کور کروانے جا رہا ہے، بلکہ تیاری کے لیے، ریویژن کے لیے آپ کو ایک فائنل اور آخری جو ہے وہ موقع پرووائڈ کرنے جا رہا ہے۔ نمبر آپ کے سامنے ہیں، وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں تاکہ آپ انسٹرکٹر اردو کے پیپر کو نہ صرف کریک کر سکیں بلکہ 100% انٹرویو میں اپنی جو شمولیت ہے وہ یقینی بنا سکیں۔ ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ، ڈھیر ساری نیک تمناؤں کے ساتھ، خواہشات کے ساتھ پر اعتماد ہو کر انسٹرکٹر اردو کے پیپر میں جائیں۔ آپ لوگوں نے کل کلاں اردو کا مستقبل بننا ہے، آپ نے اردو دان طبقے کی خدمت کرنی ہے۔ آبویسلی اس جاب سے آپ نے اپنے انفرادی جو فائدے ہیں وہ تو لینے ہی لینے ہیں، آپ نے اردو کمیونٹی کو بھی سرو کرنا ہے۔ وشو گڈ لک، ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ، شکریہ کے ساتھ پر اعتماد ہو کر جائیں۔ ایم کے پریپریشن کا پلیٹ فارم بیٹا آپ کے لیے ہمہ وقت حاضر ہے، نمبر آپ کے سامنے ہیں، رجسٹریشن کنفرم کریں تاکہ انٹرویو میں آپ اپنی شمولیت یقینی بنا سکیں۔ آپ کے وقت کا ڈھیر سارا شکریہ، آپ نیک تمناؤں کے ساتھ اجازت دیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔